मार्च से सितंबर तक 6 माह से ज़्यादा अरसा गुजर गया और स्कूल बंद रहे हमारे बच्चों के सारे मामूलात बदल गए। सुबह लेट उठने की आदत पड़ गई उनको, खाने के औकात भी वो नहीं रहे। अब जब स्कूल खुल रहे हैं और वो भी SOPs के तहत खुलेंगे, स्कूल के गेट पर बच्चों का टेम्परेचर गन से टेम्परेचर चेक किया जाएगा, क्लासरूम में समाजी दूरी का उसूल नाफिज होगा, मास्क उनको पहनने पड़ेंगे। इन तमाम मामलात में बच्चे पढ़ाई की तरफ किस तरह तवज्जो देंगे और किस तरह बच्चे को अपनी पुरानी परफॉर्मेंस की तरफ वापस लाया जा सकता है, रूटीन किस तरह उसकी मैनेज की जा सकती है, बात करेंगे। हमारे साथ माहिर नफ्सियात ताहिरा मलिक साहिबा मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम ताहिरा, बताएं भाई, ये बड़ा सीरियस मसला होगा पेरेंट्स के लिए शुरू में, क्योंकि बच्चे भूल गए थे कि उन्होंने कभी स्कूल वापस जाना है। तो अब इसको वापस कैसे लेके आएंगे ट्रैक पे? अब मेनली बच्चों को मसाइल क्या होंगे, अगर पहले यहाँ से शुरू करें? हाँ, पहले तो हम देखें ना कि बच्चों को मसाइल क्या थे ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन। तो सबसे पहला जो बच्चे के लिए मसला था ना, वो एक एंग्जाइटी था कि अब क्या होने वाला है, या हमें पता नहीं है क्या हो गया। और खुश नहीं थे क्या वो? ये डिपेंड करता है बच्चे की एज पे। अब जो बहुत छोटे बच्चे थे 2-3 साल वाले, उनके लिए तो इट मीन्स के अम्मी और अब्बू दोनों घर पे हैं, तो इट्स हैप्पी टाइम, जब मर्जी सो गए, जब मर्जी उठ गए, राइट। 4 साल जो ज़रा बड़े बच्चे हैं 4 से 5 साल, उनके लिए मुश्किल था क्योंकि उनका स्कूल वो हो गया और वो समझना शुरू होते हैं थोड़े मीडिया से। मीडिया की ओवरडोज हुई न्यूज़ की घर में, और चूँकि पेरेंट्स खुद घबराए हुए थे, किसी भी पेरेंट ग्रैंड पेरेंट के लिए नई चीज़ थी, तो उनकी जो बातें थी जो बच्चे सुनते रहे वो भी बहुत उन्होंने घबरा गए बच्चे, जिससे तो असर तो ये हुआ बच्चों पे। तो ये एंग्जाइटी है जो पहले घर रहने की थी, अब वो एंग्जाइटी फुल उसमें वापस आएगी, पूरे ज़ोर से स्कूल जाने की एंग्जाइटी आएगी। तो स्कूल जब जाएंगे तो उन्हें किन किन मसाइल का सामना करना पड़ेगा? मेरे ख्याल में उनसे ज़्यादा जो स्कूल को या टीचर्स को हमें जो एक मसाइल वो ये होंगे कि बच्चा इस टाइम बहुत लो मोटिवेशन, कुछ बच्चे बहुत लो मोटिवेशन में होंगे पढ़ाई के लिए। अच्छा, मैं वो एज की जो बात कर रही थी, जो थोड़े बड़े बच्चे हैं जो हाई स्कूल की एज के हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी, उनके लिए कई लिहाज से ये बेहतर भी होगा। वो खुश भी होंगे कि फ्रेंड्स को मिलना है, क्योंकि उस एज में फ्रेंड्स बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और माँ बाप से थोड़ी दूरी वापस ही, शुक्र है कुछ बच्चे खुश हो जाएंगे। लेकिन ये जो बीच का एज ग्रुप है जो मेरा ख्याल है बैडली हिट होगा, वो ये होगा कि उनका मोटिवेशन लो होगा पढ़ाई के लिए। जो सबसे पहले कि उनका पढ़ाई की तरफ दिल नहीं लगेगा। अच्छा, अब पढ़ाई का लोड भी उन पे ज्यादा हो जाएगा क्योंकि वो कोर्स मिस हुआ हुआ है उनका, या ऑनलाइन, वो जाहिर है वो बात नहीं होती, तो वो टीचर्स भी उन पे ज्यादा बर्डन डाल देंगे, एग्जाम आ जाएंगे। आई होप के ना डालें, वो तो अब देखते हैं कि टीचर पेरेंट किस तरह कोलैबोरेट करते हैं। एक और जो बड़ा मसला होगा कि बहुत सारे अनरिपोर्टेड मेंटल हेल्थ इशूज हो गए होंगे घरों में, बड़ों को भी और बच्चों को भी। तो हमारे बहुत सारे बच्चे जो स्कूल वापस आ रहे हैं, उनको या खुद कोई हो गया होगा, एक क्रॉनिक एंग्जाइटी हो जाती है ना हर वक्त, जनरलाइज्ड एंग्जाइटी। अब जनरलाइज्ड एंग्जाइटी डिसऑर्डर है जो आपको परेशानी ना भी हो तो परेशानी होती है, परेशानी की सिचुएशन करने का मैकेनिज्म भी तो आपकी बॉडी के अंदर मौजूद है। और अल्लाह का शुक्र है कि जो बच्चे हैं वो ज़्यादा अडेप्टेबल होते हैं, बच्चों में ज़्यादा एक कैपेबिलिटी होती है नई चीज़ से एडजस्ट करने की। बट स्टिल हैविंग सेड दैट, चूंकि ये एक अनप्रेसिडेंटेड चीज़ आई थी ना, तो बच्चा हमारा बहुत सारे बच्चे जब घर से स्कूल आएंगे तो वो जनरली भी एंग्शियस होंगे, किसी जो सिचुएशन वैसे उनको नहीं डराती थी वो उससे डरे हुए होंगे। तो एक पेरेंट या टीचर कैसे स्पॉट कर सकता है कि बच्चे के साथ कोई इशू हो रहा है? वो सिम्टम्स क्या होंगे? वो सिम्टम्स सबसे पहले वो जो क्लास में नजर आएंगे ना कि वो बैठने का उसका दिल नहीं होगा, अगेन डिपेंडिंग ऑन द एज। जो बच्चा इजीली बैठ नहीं रहा, डिसिप्लिन इश्यूज कर रहा है, डिस्ट्रैक्टेड है, बच्चों को तंग कर रहा है बाकियों को, या कई बच्चे बिल्कुल रिस्पॉन्स करना छोड़ देंगे, क्लास में रिस्पॉन्ड ही नहीं करेंगे, बिल्कुल साइलेंट ट्रीटमेंट भी इसका एक सिम्टम है, बिल्कुल खामोश हो जाएंगे। कई ऐसे बच्चे होंगे जो बहुत लायक थे पहले और बहुत ब्राइट थे और टीचर हैरान हो जाएंगे कि ये अब क्यों नहीं बोलता। और इसका रिवर्स भी होता है कि कुछ जो थोड़े से कम अच्छा पढ़ने वाले हों वो ये मुश्किल है। पढ़ाई की तरफ देखें ना, अभी हम खुद भी एज एन एडल्ट, मेरा ख्याल है हमें सोचना ही नहीं चाहिए कि बच्चे से ऐसी उम्मीद ही नहीं लगानी चाहिए कि वो एकदम पढ़ाई की तरफ आ जाएगा। एकेडमिकली तो वी यूनिवर्सली ग्लोबली वी आर बैडली हिट, तो वो तो मैं टीचर्स को ये कहना चाहूँगी और पेरेंट्स को भी कि एकेडमिकली पढ़ाई के मामले में बच्चे से खास उम्मीद ज़्यादा अभी ना लगाएं। अभी इसके सोल्यूशन की तरफ आते हैं। हमने स्पॉट कर लिया कि बच्चे के अंदर कोई इशू आ रहा है, तो टीचर को क्या काम करने चाहिए और पेरेंट्स को क्या काम करना चाहिए? इसमें मैं स्कूलों को सबसे पहले ये मशवरा दूंगी जो कि पेरेंट और टीचर की कोलैबोरेशन थोड़ी बढ़ जाए। मतलब टीचर पेरेंट से ज़्यादा रेगुलर बात करना शुरू हो जाए और पेरेंट इंडिविजुअली बच्चे के बारे में ज़्यादा बात टीचर से करना शुरू हो जाए, नंबर 1। नंबर 2, मेरे ख्याल में हर टीचर को थोड़ा सा अपने आप को और पेरेंट को भी एजुकेट करना पड़ेगा, चाहे वो स्कूल की तरफ से हो या खुद हो, कि इसके असरात होते क्या हैं, क्योंकि जो हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं उसके अलावा भी उनको थोड़ी पढ़ाई करनी पड़ेगी, सो दैट दे शुड बी प्रिपेयर्ड। जैसे कि हम एक फर्स्ट एड की चीज़ तैयार करके जाते हैं ना, इसी तरह टीचर को इमोशनल फर्स्ट एड, साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड के लिए तैयार रहना पड़ेगा। तो थोड़ी ये एजुकेशन अपने अंदर लानी पड़ेगी। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि हम बच्चे का जो रूटीन है दिन का, वो उस पर कैसे हैं? हाँ, वो अभी से पेरेंट्स शुरू करें। मैं जानती हूँ जो जिन्होंने ये खबर सुनी कि स्कूल्स खुल रहे हैं, तो वो पेरेंट्स इतने एक्साइटेड थे, बच्चे थे या नहीं, पेरेंट्स इतने एक्साइटेड थे, उन्होंने घर का टाइम टेबल बना के उसकी पूरी वो फड़फड़ा प्रिंट करके फ्रिज पे लगा दिया कि ये करेंगे अब इसके साथ। वैसे ये बेहतर है,
یہ فوراً ہی پہلے دن نہیں، پہلے دن تو نہیں، پہلے دن تو نہیں کریں گے، وہ اتنا بچے بھی ان کو کرنے نہیں دیں گے. پہلے دن انہوں نے بنا لیا، بعد میں وہ آہستہ آہستہ امپلیمنٹ کر کے بنانا از اے گڈ اسٹیپ. دونوں خود لگا رہے تھے، پیرنٹس کو بھی میں دیکھ رہی تھی، وہ بھی بڑے ایکسائٹمنٹ سے چپکا رہے تھے، بچہ بھی کھڑا ان کو دیکھ رہا تھا، اور دونوں یہ سوچ رہے تھے بتائیں گے تو میں کھلنے دو ذرا. ہے بہت ضروری ہے بات، کیونکہ ابھی یہی میں کہنے لگی تھی کہ ابھی سے اس کا اسٹرکچر بنا لیں. ابھی ہمارے پاس کافی دن ہے، میں نیوز میں یہی دیکھ رہی تھی کہ ابھی تھوڑا ٹائم ہے کھلنے میں، تو آپ ابھی سے ایک تو اسٹرکچر بنا لیں بچے کا. اور اسکول کے لیے میرا یہ مشورہ ہے جب اسکول کھل جائیں کہ وہ آپ اسٹرکچر پہ اتنا فوکس نہ کریں، کیونکہ سختی کے ساتھ یہ چیز ہونے والی نہیں ہے. گریجولی ایک تو گریجول ہونا بہت ضروری ہے. دوسرا ہمارے اپنے اندر جو پیشنس ہے وہ ٹیچرس کے لیے پہلے بھی بہت ضروری تھا، اب وہ ڈبل ہو گیا ہے ضرورت. ٹیچر کو بہت پیشنٹ رہنا ہے وتھ کڈس. تیسری بات یہ دیکھنی ہے کہ ہر بچہ ایک الگ کہانی لے کے آئے گا اپنے گھر. اس دفعہ جب بچہ آئے گا، پہلے بھی ہر بچہ ڈفرینٹ آتا تھا، بٹ کووڈ کے بعد ہر بچہ، کسی کے گھر فائنینشیل مسئلے بہت زیادہ ہو گئے تھے، ابو کی جاب نہیں تھی، کسی کے گھر نانا نانی خدا نخواستہ یا کسی بڑے کی انہوں نے ڈیتھ بھی میں بھی ایکسپیرینس کی ہو، یا کسی رشتہ دار کے گھر میں ماں باپ کی شاید لڑائیاں ہو رہی ہوں، بہت زیادہ لڑائیاں ہو رہی ہوں، کسی کے گھر بچوں پہ بہت زیادہ ابیوز اگریشن، ہاں بہت زیادہ ہمارے پاس رپورٹ ہوئی ہیں. اور باہر کے ملکوں میں تو ذرا زیادہ سروے کے گھر پہ بالکل ہی چل ماحول ہو گیا، اس سے بھی پھر آپ کے اوپر نہیں کر سکتے. بالکل یہ پیرنٹس نے ہاں یہ دیکھا کہ کوئی چیک نہیں ہے. میں نے بہت انفارچونیٹلی یہ جو گیجٹس بچوں کو دیے گئے بہت زیادہ دیے گئے کووڈ کے دوران. آن لائن کلاسز بھی تھیں اور ساتھ ساتھ ہاتھ میں پکڑا دیے بچوں کے، اس کے بھی افیکٹس لے کے بچے آ رہے ہوں گے. اچھا یہ ایس او پیز جو فالو کریں گے اسکول میں، اس کا بھی افیکٹ ہوگا؟ کیونکہ آپ کہہ رہی ہیں کہ پہلے سے بھی وہ گھبرائے ہوں گے، اینکشیس ہوں گے. بالکل. تو جب ان کو بار بار کہہ رہے ہیں ماسک ٹھیک کرو اپنا، تو ماسک ٹھیک کرو، اس پہ بھی ڈانٹے پڑیں گی. بچے کر کیا رہے ہوں گے؟ کسی بچے نے اپنا ماسک جو ہے وہ اپنی جیب میں ڈالا ہوگا، کسی نے سر پہ پہنا ہوگا، سینیٹائزر. وہ بڑے مزے کا، میں نے وہ ویڈیو دیکھی تھی، وہ ایک بچے وہ کہہ رہے تھے کس طرح ہوگا، تو وہ بچہ لکھ رہا ہے اور سڈنلی ماسک نیچے کر کے چھینک ماری ہے، پھر ماسک اوپر کر. اچھا میں نے نہیں دیکھی، لیکن یہ کہ یہ بھی اسی طرح کی چیزوں پہ بچوں لڑائی ہو رہی ہوگی ماسک پر کہ اس نے میرا ماسک لے لیا، ماسک یوں کھینچ کر اس کو دوبارہ مار رہا ہوگا. ایجوکیٹرز کے لیے میرا پیغام یہ ہے اور پیرنٹس کے لیے بھی کہ اس پہ بھی، ویسے تو اچھی بات ہے تھوڑا خیال کریں، لیکن اس پہ بھی زیادہ سختی اور اسکولڈنگ اگر ہم نے شروع کر دی، کیونکہ تھوڑی ٹیچرز بھی پریشرائزڈ ہوں گے، تو بچے کا وہ باقی موٹیویشن بالکل لو ہو جائے گا. اچھا اس سے کیا اثر پڑے گا ذہن پہ جب ہم چھوٹے بچے کو یہ کہیں گے تم نے اپنے دوست کے قریب نہیں جانا، ہاں دور بیٹھو؟ دس از اے ویری، وہ ابھی ہم یہی دیکھ رہے تھے کہ وہ وفاقی وزیر نے بھی یہ بات کی کہ یہ چیلنج ہوگا، ٹھیک ہے نا. یہ اس کو ایموشنلی بہت ڈسٹرب کر دے گا، کیونکہ بچہ جو ہے نا، جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے اسپیشلی، اس کی باؤنڈریز اتنی اس طرح ہوتی ہیں. ٹیچرز ان کو کس طرح سمجھائیں، کیا کہہ کر سمجھائیں کہ یہ ان کے لیے ضروری ہے؟ بائی ایگزامپل اینڈ گریجولی، رائٹ. بائی ایک ایگزامپل سے وہ کریں گی. ہم گریٹ کرنے کے طریقے کو رکھ سکتے ہیں، یو نو، ہم اسے وائی فائی یا کیا کچھ اور بھی اس طرح کا بلوٹوتھ ہم کہہ دیتے ہیں ورچوئل گریٹنگ. ہاں وہ ہمارے 4 سے 5 چیزیں ہیں جو ہم لوگوں نے بچوں کو سکھاتے ہیں اپنے گھروں میں بھی. کونی والی تو چل رہی ہے نا، ہم نے دیکھا کونی چل رہی ہے، وہ ہائی فائیو چل رہا ہے ہوا میں. تو ٹیچرز شوڈ بی پریپیئرڈ ٹو ماڈل دا بیہیویئر ان فرنٹ آف دا چائلڈ. اور اگر ابھی سے پیرنٹس بھی کرنا شروع ہو جائیں بچے کو، پیرنٹ کا بڑا رول ہے اسکول جانے سے پہلے. اگر پیرنٹ گھر میں کسی قسم کا اس طرح کا ہائی فائیو سے بچوں سے کمیونیکیشن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، بہت امپورٹنٹ ہے. اور ایک اور بات جو سب سے امپورٹنٹ ہے، ابھی سے بچوں میں تھوڑا ڈر اب کم کر دیں. آئی تھنک اٹس ٹائم ڈر کم کر دیں، کہ تھوڑا ڈر کم کر دیں اپنے دلوں میں بھی اور بچوں کے دلوں میں بھی. کیونکہ آپ یاد رکھیں بچہ بہت ایگزیجریٹ کر کے فیلنگ کو محسوس کرتا ہے، ٹھیک ہے. ہم بڑے اور طرح کرتے ہیں، ان کے اندر ایک اور سسٹم چلتا ہے. تو جو آپ کا فیئر اگر 20% ہے اور آپ 20 ہی شو کر رہے ہیں، بچہ وہ 40% 50% لے رہا ہے. ہاں اس کی ایگزامپل اس طرح سے آپ دیکھ لیں کہ مائیں جب رات کو کہتی ہیں سو جاؤ ورنہ میں اس کو بلا لوں گی، یا جن کو بلا لوں گی، یا وہ ڈاگی آ جائے گا، یا کوئی اس قسم کی چیزیں، تو وہ کتنا ڈر جاتے ہیں. یا آپ آئیڈیا لگا لیں. تو اس لیے اب ٹائم آ گیا ہے، کیونکہ اب دنیا تو کھل رہی ہے، رائٹ. ہمیں کیئرفل تو ہونا ہے، لیکن ہمیں بچوں کو اب ڈر ذرا کم کرنا ہے اپنے بیہیویئر سے. ویری امپورٹنٹ، ہمیں کیئرفل ہونا ہے لیکن بچوں کو ڈرانا نہیں ہے. اور کچھ بچے تو ویسے نہیں ڈرتے، کچھ بچے تو کہاں ہی ڈرتے ہیں ہمارے بچے، لیکن یہ ہے کہ ڈرانا بالکل نہیں ڈرتے. بالکل کچھ بچے جو ہے وہ بالکل نڈر ہوتے ہیں، لیکن کمیونیکیشن بہت امپورٹنٹ ہے. کمیونیکیشن امپورٹنٹ ہے والے جملے کے ساتھ، اور تحمل مزاجی سے، سکون سے.